कुछ सबूतों के साथ बताऊंगा। जो पनामा रानी एक बयानिया बनाने की कोशिश कर रही है कि हमें जजों ने लूट लिया, नवाज शरीफ पे बड़ा जुल्म हो गया, सजा दे दी, फलाने साजिश कर दी और जजों को करप्ट कह दिया, कंप्रोमाइज कह दिया। उनमें से 2 जजेस जो अभी मौजूदा बेंच में बैठे हैं उनको भी कह दिया। आज आपको सबूत दिखाता हूँ। एक बड़ा जबरदस्त थ्रेड किया है जुनैद ने, तो मैं आपको इसमें से दिखाता हूँ। मुकम्मल सबूत है, ये देखें, ये काफी लंबा थ्रेड है, इसमें सारे सबूत वाकयात के साथ, खबरों के साथ, तस्वीरों के साथ आपको मैं सारे सबूत दिखाता हूँ। देखिए, बात वही होती है जो सबूतों के साथ, शहादतों के साथ की जाए। ये नहीं कि खड़े होकर एक मार्की के अंदर चंद 100 लोगों के सामने आप जो मर्जी इल्जाम मुंह पे आए आप लगा दें और लोगों ने सिर्फ बिरयानी खाने की खातिर आपकी बातें बर्दाश्त की। उन्हें पता है कि खाना लगना है और जाके हमने खाना है, वो सिर्फ इसलिए वहां आए हुए थे। तो नाज़रीन, आपको दिखाता हूँ कि ये जो बयानिया है कि जी ये 5 का टोला है, ये जज ने ये कर दिया, इमरान खान को फलां खोसा ने बुला लिया। आज आपको इस सारी कहानी का स्टेप वाइज बताता हूँ। ये कहानी बहुत बढ़िया है, लेकिन यहाँ समराइज करके जो सबूत दिए गए ये आपको समझाने के लिए काफी होंगे और आपको भी जब आपसे कोई बात करेगा पटवारी, आपको भी उसे बताने में बहुत आसानी होगी। ये सब आपने देख लिया तो ये जरा हम हकायक देखते हैं। थ्रेड यहाँ से शुरू होता है कि क्या जस्टिस खोसा ने तहरीक इंसाफ को अदालत बुलाया। 3 अप्रैल 2016 को पनामा लीक्स आई, याद रखिएगा। तहरीक इंसाफ समेत तमाम अपोजिशन ने इस पर वज़ीर-ए-आज़म से जवाब मांगा, लेकिन जवाब ना आया। इस अरसे में तहरीक इंसाफ ने दबाव जारी रखा। नवाज शरीफ ने पहले कौम से खिताब में वजाहत दी। अब ये जरा सुने पहले कहा क्या है मरियम नवाज ने, आपको मैं ये सुनाता हूँ उसके बारे में, फिर आगे मैं आपको फर्दर बताता हूँ इस स्टोरी का। याद है ना, इसी खोसा ने कहा था कि दर दर ठोकरें क्या खाते हो, मेरे पास लेकर आओ, मैं इसको नायल करूंगा नवाज शरीफ को। ये इल्जाम लगाया है। अब आते हैं असल फैक्ट्स की तरफ। देखें, फैक्ट्स कुछ और होते हैं, कहानियां जो मर्जी डाल लो। ये जरा फैक्ट्स देखते हैं। 2016 के मई में कौमी असेंबली में नवाज शरीफ ने जवाब दिया, जहां मशहूर जमाना तकरीर की कि हुजूर ये हैं वो जराए और वसाइल जिनसे लंदन के फ्लैट खरीदे गए। और याद रखें कि ये वो बयान है जिससे नवाज शरीफ अदालत में मुकर गया था। सुने जरा। हुजूर ये हैं वो जराए और वसाइल जिनसे लंदन के फ्लैट्स खरीदे। तो ये तो हो गया वो बयान, ये मई 2016 की बात है। दबाव बढ़ रहा था नवाज शरीफ पे। आगे चलते हैं। अब तक तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी दोनों मामले को पार्लियामान के जरिए हल करना चाहते थे, लेकिन नून लीग ने पार्लिमानी तहकीकात को ब्लॉक कर दिया और तहकीकात के लिए किसी किस्म के TOR मानने से भी इनकार कर दिया। यह भी मई 2016 की बात है। तब पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ चाहते थे असेंबली के अंदर तहकीकात हो एक वज़ीर-ए-आज़म की। ये जरा खबर देखते हैं हम। ये खबर आती है कि सेनेट में बिल पास हो गया था पनामा पेपर इंक्वायरीज का, लेकिन नेशनल असेंबली ने इस बिल को मेजॉरिटी से रद्द कर दिया है। ट्रेजरी बेंचेस ने अपोज किया इस बिल को जो पीपल्स पार्टी ने मूव किया था। पीपल्स पार्टी ट्रेजरी बेंच को परसुएड करने में नाकाम रही है। हालांकि अपोजिशन की एक और बड़ी जमात PTI इस बिल के हक में थी। डॉक्टर अदरा पपेजो जो आसिफ जरदारी की बहन है वो ये बिल लेकर आई थी। ठीक है, आगे चलते हैं, कहानी यहाँ खत्म नहीं होती। तब तक पीपल्स पार्टी ने कोशिश की कि असेंबली के अंदर ही वज़ीर-ए-आज़म का एहतसाब कर लिया जाए। तहरीक इंसाफ ने उस बिल की हिमायत की। किसी जज की इन्वॉल्वमेंट ना होती अगर ये असेंबली के अंदर जवाब देने के लिए तैयार हो जाता। नवाज शरीफ ने ये बिल ब्लॉक कर दिया मई 2016 में। ये जो बड़ी कहानियां सुना रही है ना पनामा रानी, आपको सारा बताता हूँ। हिस्ट्री छुपती नहीं है, सोशल मीडिया का दौर है, कुछ छुपता नहीं है। आगे चलते हैं। इसके बाद नवाज शरीफ अपना इलाज करवाने लंदन चले गए और 2 माह वहीं छुट्टियां गुजारी। इस अरसे में भी पनामा केस पर कोई पेशरफ्त ना हुई। उल्टा स्पीकर कौमी असेंबली ने इमरान खान की न्यायालय के लिए रेफरेंस भेज दिया। इलेक्शन कमीशन जबकि नवाज शरीफ के खिलाफ रेफरेंस मुस्तरद कर दिया। तफसील इस खबर की बताता हूँ। ये है वो बदला लेने का नवाज शरीफ का जो उसकी आदत में शामिल है कि खुद जवाब देने के बजाय इमरान खान पे केस कर दिया। ये जरा तफसील देखें। नेशनल असेंबली स्पीकर टर्न्स द टेबल्स, टेबल ही टर्न कर दिए PTI पे। द नेशनल असेंबली स्पीकर डिसमिस्ड ऑन मंडे ऑल रेफरेंसेस सीकिंग डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ व्हाइल सेंडिंग सिमिलर रेफरेंसेस अगेंस्ट 2 लीडर्स ऑफ द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। यानी 2 रेफरेंस भेज दिए गए इलेक्शन कमीशन को कि इमरान खान को नायल कर दो। जिस दौरान नवाज शरीफ अपनी हार्ट सर्जरी करवा रहा था उस दौरान इमरान खान पे पाकिस्तान में न्यायालय का केस बना दिया गया 2016 में। यह है नून लीग का असल चेहरा। हालांकि तब तक कोशिश थी कि ये असेंबली में मसला हल हो जाए, इलेक्शन कमीशन में ही मसला हल हो जाए और ये अपने असाथे दे दे जो डिक्लेयर नहीं किए। उसके बाद नून लीग पनामा केस पर पार्लिमानी तहकीकात का रास्ता रोक रही थी। इलेक्शन कमीशन में भी रेफरेंस नहीं जाने दिया। नैब ने भी कोई एक्शन नहीं लिया। नैब ने भी कोई एक्शन नहीं लिया क्योंकि अपना कमरुज़्ज़मान चौधरी बैठा हुआ था, मुझे उल्टा लटका दो, मैं रेफरेंस नहीं बनाऊंगा, मैं तहकीकात नहीं करूंगा, वो तो अपना बंदा था। बिल आखिर तहरीक इंसाफ ने 30 अगस्त 2016 को सुप्रीम कोर्ट में पनामा तहकीकात पर पिटीशन दायर की। 3 अप्रैल से 3 अगस्त तक के तकरीबन 5 माह इंतजार के बाद 3 अप्रैल को पनामा लीक्स आए, 30 अगस्त तक इंतजार किया तहरीक इंसाफ ने। यह है वो पिटीशन जो खबर भी लगी हुई है कि पनामा गेट स्कैंडल इमरान खान पिटीशन सुप्रीम कोर्ट टू डिस्क्वालीफाई PM। ठीक है जी, 5 महीने इंतजार किया गया। नवाज शरीफ को राजी करने की कोशिश की गई कि असेंबली में जवाब दे दो। वहां झूठ बोल गया, डॉक्यूमेंट नहीं दिखाए। तहकीकात के लिए जो बिल था पनामा लीक्स के हवाले से वो भी ब्लॉक कर दिया। ये बड़ी साजिश की बातें करते हैं, आगे देखते हैं। इसके बाद तहरीक इंसाफ ने एहतसाब रैलियां शुरू कर दी। 7 अगस्त को पेशावर से नौशहरा, 14 अगस्त को रावलपिंडी इस्लामाबाद, 3 सितंबर को जमान पार्क से शादरा और इसके बाद एक बड़ा जलसा किया गया अड्डा प्लाट लाहौर में 30 सितंबर 2016 को। इस जलसे में इमरान खान ने
30 اکتوبر 2016 کو اسلام آباد لاک ڈاؤن کی کال دے دی. یہ آپ کو نظر آئیں گی, یہ تصاویر بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں اور خبریں بھی. یہ دیکھیں, یہ اس وقت کے سارے ہیں جلسے جو ہو رہے تھے اور پاکستان جو مارچ چل رہا تھا, ٹھیک ہے. یہ اس وقت کے ہیں سارے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تاریخ اس پہ نیچے آپ کو نظر آئے گی 30 ستمبر 2016. یہ آپ دیکھیں, یہ 4 ستمبر 2016. یہ مختلف ریلیز ہیں سب کا, یہ دیکھیں. تو وہ 13 اگست 2016. عمران خان نے وہی کیا جو ایک سیاست دان کرتا ہے, کہ اپنے پولیٹیکل اپوننٹ کو ریلیز کر کے عوام کو ساتھ ملا کے, ججز کو ساتھ ملا کے نہیں, ہے جو آج کہہ رہی ہے عمران دار ججز. آگے چلتے ہیں. اس کے بعد تحریک انصاف نے اسلام آباد لاک ڈاؤن کے لیے سیاسی سرگرمیوں کا آغاز کیا. جس عرصے میں خان نے یہ والے بیانات دیے, یہ جو بڑے مشہور ہیں, آپ سنیں ذرا. بے شرم آدمی تمہارے باپ کا پیسہ ہے, بے شرم آدمی تمہارے باپ کا پیسہ ہے. ان کو تقریباً بچاؤں گا, ان کو بتاؤں گا میں, کیونکہ ان کو شرم آنی چاہیے. یہ قوم بیچاری ہماری ڈوب رہی ہے. ہو رہا ہے. تو اب سب کو یاد ہے کہ عمران خان نے جب کہا تھا کہ میں ان کو تکلیف پہنچاؤں گا, اور آصف زرداری کو کہا تھا کہ تمہارے باپ کا پیسہ ہے, اور یہ آصف زرداری کہہ رہا ہوں, خواجہ آصف کو. اس کے بعد نون لیگ کا موقف تھا کہ ہم معاملے کو عدالت میں حل کرنا چاہتے ہیں. یہ نون لیگ کا موقف تھا, احتجاج کا کوئی جواز نہیں. یہ 3 نومبر 2016 کا خواجہ آصف کا بیان ہے جو میں آپ کو بھی دکھانے لگا ہوں. ہمیں عدالت پر اعتماد ہے اور معاملہ سڑکوں کے بجائے عدالتوں میں حل ہو. اسی دن جسٹس کھوسا نے عمران خان کو عدالت آنے کا کہا, جسے نون لیگ نے خوشائند کہا. نون لیگ جو چاہتی تھی وہ جسٹس کھوسا نے کہا. ایسا نہیں ہوا کہ عمران خان چاہتے تھے تو جسٹس کھوسا نے بلا لیا. اب ذرا آپ یہ چیک کریں. دانستہ طور پر کریٹ کی جا رہی ہے, باوجود اس بات کے کہ عدالت عظمیٰ کے سامنے ہم نے ٹوٹلی اپنے آپ کو سبمٹ کیا ہے. اس سب سے بڑے انصاف کے ادارے کے اوپر, آئینی ادارے کے اوپر اعتماد کا مکمل اظہار کیا ہے. اس کے بعد میرا خیال ہے کہ فریقین کو صرف اور صرف اس ادارے کی کارروائی پہ اعتماد کرنا چاہیے, بجائے اس کے کہ سڑکوں کے اوپر اور جلسوں کے اوپر جیسا کہ کورٹ میں کہا گیا ہے گالیاں نکالی جائے کسی بھی فریق کی. یہ آپ نے سن لیا, خود کہہ رہے تھے کہ عدالت میں آؤ, سڑکوں پہ نہ آؤ. خود کہا کہ ہمیں ان پہ اعتماد کرنا چاہیے اداروں پہ. یہ اپنی بات تھی ان کی. جسٹس کھوسا نے ان کے کہنے پر یہ کیا تھا سارا کچھ. اب یہ پڑھیں, عمران خان عدالت کو ہی نہیں مانتے, یہ ان کے بیانات تھے. ٹھیک ہے, آگے چلتے ہیں. اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ تاریخ ہے جو پھر کسی دن لکھیں گے, اور قطری خط کی کہانی بھی. لیکن پاناما کیس سے متعلق پارلیمانی تحقیقات کا راستہ نون لیگ نے روکا, الیکشن کمیشن کا راستہ بھی نون لیگ نے روکا. الٹا عمران خان پر ریفرنس بنا دیا. نون لیگی چیئرمین نیب نے ایکشن نہیں لیا. اس کے بعد بھی عدالت میں جب کیس لگا تو نون لیگ نے نہ صرف اس کا خیر مقدم کیا بلکہ تحریک انصاف کو بھی کہا کہ اب عدالت آؤ, سڑک پر احتجاج نہ کرو. جب تحریک انصاف عدالت آئی اور عدالتی فیصلے نون لیگ کے خلاف آئے تو یہ سازش بن گئی. لوگوں کی یاداشت کم ہے تو میں نے سوچا کہ میں آپ کو یاد دلا دوں. میرے پاکستانیوں, آپ کی یاداشت کو جھنجھوڑا ہے تھوڑا سا. یہ دکھا کے آپ کو یہ سازش کا بیانیہ بنائیں گے ابھی, کیونکہ ان کو بغلول نے یہ بیانیہ دیا ہے. ان کو کمپنی اب یہ بیانیہ دے رہی ہے کہ بناؤ مظلومیت سے شاید تمہیں کوئی لوگ ہمدردی کا ووٹ مل جائے, ورنہ ان کو جوتے ملیں گے, ووٹ نہیں ملیں گے. اس بار حقائق جانے, فیض حمید کا کردار تھا جی, فلاں کا کردار تھا جی. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ, اور یہ میرا اس ٹائم بھی تھیری تھی اور ابھی بھی میری یہ تھیری ہے, ظاہر ہے پورا تو نہیں پتا چل سکتا. فیض حمید کا کردار کے بارے میں ہم سب کو پتا ہے, نواز شریف کا جعلی رپورٹوں کا کیسے سارا ارینجمنٹ ہوا, یہ سارے کیسے کیس ان کے ختم ہوئے. یہ بیٹھ کے بغلول نہیں کر رہا تھا کیونکہ وہاں سے ڈائریکٹ کچھ بھی نہیں ہوتا, یہاں سے کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, آپ کو سب پتا ہے. اب جو صدیوں کا بیٹا ہے ساری کاروائی وہ ڈال رہا ہے, نیچے ڈرٹی ہری سارے کام کر رہا ہے. ٹھیک ہے, تو وہ جو ہے نا سسٹم وہاں سے ہوتا ہے سارا کچھ. اس ٹائم ادارے کے اندر ایک سوچ پائی جاتی تھی کہ کرپشن کو ہم نے ختم کرنا ہے. وہ ایکٹیو بھی تھا فیض حمید, تو وہ اس لیے ہوگا کہ اگر نہ ہوتا تو نہ چیئرمین نیب نے کام کرنا تھا, نہ ججز نے. ارشد ملک کو تو بلیک میل انہوں نے کر لیا تھا, ججز ساروں کو تو انہوں نے خود قابو کر لینا تھا. ٹھیک ہے, تب میری ایک تھیری تھی کہ اگر ارشد ملک کو یہ کہا گیا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ مجھے لے گئے اور ایک ویڈیو دکھائے, تو وہ یہ کہا گیا تھا کہ تم نے فیصلہ میرٹ پہ دینا ہے. ہمیں پتا ہے کہ تم مل آئے ہو, ہمیں پتا ہے کہ تمہیں وہاں رشوت کی آفر کی گئی ہے, ہمیں پتا ہے تم کمپرومائز ہو گئے ہو, لیکن خبردار فیصلہ میرٹ پہ دینا. تو اگر تب ہوئی تھی کوئی انٹرفیرنس تو وہ اس لیے ہوئی تھی کہ انہوں نے سارا سسٹم قابو کیا ہوا تھا جو ججز کے فیصلوں میں لکھا ہوا ہے کہ سارا سسٹم کمپرومائزڈ ہے. آپ کو پتا ہے کہ اجاز الحسن صاحب کو کیوں لگایا گیا تھا اوپر جج, انہیں یہی خطرہ تھا تب سپریم کورٹ کو بھی کہ کیونکہ سارا سسٹم کمپرومائزڈ ہے, ننگا ہے, اس لیے اوپر ایک جج ہونا چاہیے دیکھنے کے لیے, نظر رکھنے کے لیے, مانیٹر کرنے کے لیے, یہ بک نہ جائے, تو خرابی نہ ہو جائے کیس میں. یہ جس پہ آج بیانیاں بنا رہے ہیں, پورا سسٹم انہوں نے اپنے کنٹرول میں کیا ہوا ہے, ان دو خاندانوں نے اور کمپنی سرکار نے. اس ٹائم ججز کھڑے ہو گئے تھے اور اب ہمیں یقین آتا ہے کہ انہیں سیلوٹ کریں ہم جو ججز اس ٹائم کھڑے ہو گئے تھے, ورنہ اس مافیا گاڈ فادر کو کوئی بھی سزا نہیں دے سکتا تھا اس ملک میں. بغلول تو غلام تھا اس کا, وہ تو صرف ایک سوچ تھی ادارے میں اس ٹائم کرپشن کے خلاف, ورنہ وہ تبھی اس کو بچا لیتا. امید ہے کہ آپ کی آنکھیں کھل گئی ہوں گی یہ حقائق جان کے. آپ سے انشاءاللہ